नामदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले दिलों की गहराइयों में डूबकर आक़ाए नामदार ताजदार मदीना अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में दरूद पाक का नजराना झूम झूम कर पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना नबीना व सफ़ीना हबीबना व मौलाना मोहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे दिल के चमन को पीर मेरा कलमे से रंगा कर छोड़ दिया, हर सांस में मेरे कलमे से एक तार बजा कर छोड़ दिया। ये मेरे पीरो मुर्शिद सरकार मखमली पीर रहमतुल्लाह अलैह का करम है, उनका एहसान अजीम है कि उन्होंने हमारे दिल को कलमे के नूर से पुरनूर किया। हदीस पाक की रोशनी में ईमान के बारे में आया है, इकरारुम बिल्लिसान और तस्दीकुन बिलक़ल्ब। कलमा तैयबा का ज़बान से इकरार करना और दिल से तस्दीक करना, ये हमारे पीर का करम है, एहसान अज़ीम है कि उन्होंने हमारे दिल को कलमा पढ़ाया। हमारा दिल भी कलमा पढ़ता है, हमारे दिल की भी ज़बान है, लेकिन हम दिल की हकीकत से वाकिफ़ नहीं हैं, क्योंकि दिल की दुनिया आलम कुबरा है, आलम कबीर बड़ी दुनिया, और ये जो दुनिया नज़र आ रही है ये आलम सुगरा है, सगीर छोटी दुनिया। हम दिल की हकीकत से वाकिफ़ नहीं थे, दिल की हकीकत नहीं जानते थे। दिल की दुनिया बहुत बड़ी दुनिया है, दिल की दुनिया आबाद करने की बात है। दिल की हकीकत से हर कोई वाकिफ़ नहीं है, ये हमारे पीर का करम है, पीर का एहसान अजीम है कि उन्होंने हमको दिल की हकीकत से वाकिफ़ किया। जैसे कि इस्लाम के 5 अरकान हैं, इसमें सबसे पहले कलमा तैयबा है जिसको ईमान करार दिया गया। दूसरे नंबर पे नमाज है, फिर रोज़ा है, फिर ज़कात है, फिर हज है। तो कलमा तैयबा ईमान है, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात ये इबादत है, और सारी इबादतों का दारो मदार हमारे ईमान के ऊपर है। और ईमान के बारे में आया है, हदीस पाक है कि इकरारुन बिल्लिसान और तस्दीकुन बिलक़ल्ब। कलमा तैयबा का ज़बान से इकरार करना और दिल से तस्दीक करना। फिर इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, आप फरमाते हैं अल ईमाने इकरारुम बिल्लिसाने व तस्दीकुम बिल जनाने व अमलुम बिल अरकान। इसका तर्जुमा है कि कलमा तैयबा का ज़बान से इकरार करना, दिल से तस्दीक करना और आज़ाओं के साथ अमल ईमान है। तो हमने कलमा तैयबा ज़बान से पढ़ा था, हम दिल की हकीकत से वाकिफ़ नहीं थे कि हमारा दिल भी कलमा पढ़ता है, हमारे दिल को भी ज़बान है। क्योंकि ईमान का ताल्लुक़ ज़बान से नहीं, ईमान का ताल्लुक़ दिल से है। क्योंकि दिल के ऊपर हर वक्त अल्लाह की नज़र है कि बंदे के दिल में क्या चल रहा है। जिसके दिल में उसकी याद होती है, जिसके दिल में उसका ज़िक्र होता है, उसी बंदे को अल्लाह पाक अपनी नज़र के सामने रखता है और उसी बंदे की फ़िक्र खुदा खुद करता है। उसी बंदे के लिए कलाम पाक के अंदर आया, फ़स्कुरूनी अस्कुरुकुम वस्कुरूली वला तकफिरुन। ऐ बंदे, तू मेरा ज़िक्र कर तो मैं तेरी फ़िक्र करूँगा, तू मेरी नाशुक्री ना कर तो मैं तेरी चर्चा करूँगा। ज़िक्र से मुताल्लिक़ एक ज़िक्र जली होता है और एक ज़िक्र खफ़ी होता है।
ذکر جلی جو ہم زبان سے کرتے ہیں اور ذکر خفی جو ہم دل سے کرتے ہیں، کیونکہ ہماری زبان کا تعلق ہمارے دل سے ہے. ہمارے دل میں کیا چل رہا ہے تو اللہ کو معلوم ہے. جیسے کہ زبان سے ہم نے زبان سے کلمہ طیبہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس کو اقرار باللسان بولتے ہیں. دو ہونٹ ہلے، ایک زبان ہلی، ہم نے ایمان کا اقرار کیا. تصدیق بالقلب سے ہم واقف نہیں ہیں. یہی کلمہ جس دن ہمارے دل میں اتر گیا، اس دن ہم کو ایمان کی حقیقت سمجھ میں آئے گی کہ حقیقت میں جو پہلے ایمان تھا وہ کون سا ایمان تھا اور ابھی جو ایمان ہے وہ کون سا ایمان ہے. اس کے لیے بیعت کی ضرورت ہے. اس کے لیے ہم کو کسی کامل پیر کی تلاش کرنا ہے. تو یہ طریقہ ہمارے سلسلے میں آیا، سلسلہ قادریہ عالیہ خلفائیہ. ہمارا دل بھی کلمہ پڑھتا ہے، ہمارے دل کو بھی زبان ہے. اس کے لیے بیعت ہے. بیعت ہونا ہر انسان کو ضروری ہے. بیعت ہونا ہر انسان کو ضروری ہے، کیونکہ جس کا کوئی رہبر نہیں اس کا رہبر شیطان ہوتا ہے. رہبر بولے تو راہ دکھانے والا. تو ہم کو کون سی راہ چاہیے، ہم کو کون سا راستہ چاہیے، ہمارے لیے کون سا کامیابی کا راستہ ہے، یہ ہم کو سمجھنا پڑے گا. تو ہمارا راستہ صراط المستقیم کا راستہ ہے. ہمارا کامیابی کا راستہ صراط المستقیم کا راستہ کامیابی کا ہے. تو صراط المستقیم کے راستے پہ چلنے کے لیے ہم کو ان لوگوں کی تلاش کرنا پڑے گی جنہوں نے صراط المستقیم کو سمجھا ہے، صراط المستقیم کو جانا ہے، جو اس راستے پر چلے ہیں. کیونکہ اس راستے پر چلنے کے بعد اللہ تعالیٰ بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اپنا دوست بنا لیتا ہے. تو یہ طریقہ اللہ کے ولیوں کے پاس آیا، اللہ کے محبوب بندوں کے پاس آیا، پیر کامل کے پاس آیا. یہ طریقہ اہل بیت کے پاس آیا. تو ہم کو ان لوگوں کی تلاش کرنا پڑے گی. تو ایسے ہی ایک پیر و مرشد، پیر کامل سرکار مکملی پیر رحمۃ اللہ علیہ ہمیں ملے، جنہوں نے ہم کو ہماری حقیقت سے آشنا کیا، جنہوں نے ہم کو بتایا کہ اللہ پاک نے تم کو دنیا کے اندر کیوں پیدا کیا، دنیا میں اس کو بھیجنے کے پیچھے تمہارے کیا مقصد ہے. جس مقصد کے لیے اللہ پاک نے ہم کو دنیا کے اندر پیدا کیا ہے، ہم کو دنیا کے اندر بھیجا ہے، اگر ہم اس مقصد میں لگ گئے تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. اس کے لیے ہم کو کسی کامل رہبر کی اشد ضرورت ہے. اسی لیے حکم بھی آیا کہ تلاش کرو کامل رہبر کی، اگر وہ ہو تمہارے ملک قریب میں یا ملک شام میں یا ملک روم میں یا ملک اعظم میں. یعنی کہ تم کو تلاش کرنا ہے کسی کامل رہبر کی.